रिज टीवी के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, बरमूडा ट्रायंगल के बारे में बहुत से वाक़ये और किस्से आपने सुन रखे होंगे। 1945 में जब फ्लोरिडा से उड़ने वाले 5 जहाज़ कहीं गायब हुए, तब ये ट्रायंगल मंज़र-ए-आम पर लाई गई। इन जहाज़ों को बहुत तलाश किया गया, लेकिन कोई सुराग न मिल सका। आखिरकार जब ऐसे बहुत से वाक़यात रूनुमा हुए जिनमें हवाई जहाज़ और कश्तियाँ मियामी समंदर से गुज़रते हुए कहीं गायब हो जाती, तो इन वाक़यात का रुख बरमूडा ट्रायंगल की तरफ मोड़ा जाने लगा। नतीजा ये निकला कि एक ऐसी मसनूई और ख़ुद साख्ता तिकोन वजूद में लाई गई जो इंसान और इंसानियत के लिए एक राज रह सके, और जब वक्त की ज़रूरत हो इस जगह से कुछ ज़ाहिर करके लोगों पर काबू पाया जा सके और ये बताया जा सके यहूदियों और ईसाइयों का मालिक यानी दज्जाल आ चुका है। आप हैरान हुए होंगे कि मैंने अपनी बात का रुख यकदम दज्जाल की तरफ क्यों मोड़ दिया, लेकिन इंशाअल्लाह इसके मुतल्लिक वाज़ेह दलाइल दिए जाएंगे कि इस तिकोन यानी बरमूडा ट्रायंगल में और दज्जाल में क्या मुमासलत पाई जाती है। दोस्तों, बैरुल काइल के शैतानी समंदर यानी डेवल सी और बैरुकयानोस के बरमूडा ट्रायंगल की खसूसियात के एतबार से मुमासलत पाई जाती है, जो ये सोचने पर मजबूर करती है कि इन दोनों में कोई ऐसा ताल्लुक़ ज़रूर है जो दुनिया की नज़र से पोशीदा है, और ये ताल्लुक़ लाज़िमन शैतानी है, रहमानी या इंसानी नहीं। क्योंकि पहले जैसे अर्ज़ किया जा चुका है कि यहाँ बहुत से हादसात रूनुमा हो चुके हैं। मसलन दुनिया में यही 2 जगह ऐसी हैं जहाँ कुतुबनुमा भी काम करना छोड़ देता है। दोनों में मुतअद्दिद हवाई और बहरी जहाज़ गायब हो चुके हैं। इंतहाई अजीब और तज्जुब-खेज़ बात यह है, इन दोनों जगहों के दरमियान ऐसे जहाज़ों को देखा गया है जो सालों पहले गायब हो चुके थे। इसके अलावा दोनों के अंदर ऐसी मकनातीसी कशिश और बर्क़ की लहरें भी मौजूद हैं जो बड़े बड़े जहाज़ों को तोड़ मरोड़ कर निकल जाती है। बल्कि ये ही नहीं, दोनों के दरमियान उड़न तश्तरी भी देखी गई है, जिन्हें अमरीकी मीडिया वाले खलाई मखलूक की सवारी कहते हैं। अमरीका का यहूदी मीडिया इनके सामने आने वाले हक़ाइक़ छुपाता रहता है। कुछ लोगों ने इसकी जुर्रत की और इनके हक़ाइक़ को मंज़र-ए-आम पर लाने की कोशिश की तो इनको कत्ल कर दिया गया, जैसा कि डॉक्टर मोरिस जेसुप और डॉक्टर जेम्स को इस वजह से कत्ल किया गया कि ये दोनों उड़न तश्तरी को तलाश करते हुए इनके असल हक़ाइक़ जान गए थे। दोस्तों, दोनों जगहों को ख़ास व आम कदीम ज़माने से शैतान से मंसूब करते हैं, और मीडिया जो बाल की खाल उतारता है वो इस राज से पर्दा क्यों नहीं हटा रहा। इन बातों की हकीकत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा किससे पूछी जाए। तो आएँ अब इन्हीं की ज़ुबानी इनकी बातों की हकीकत जानते हैं, जिन्हें उन वक्त के कुफ़ार और मुशरिकीन भी सादिक और अमीन कहा करते थे। दोस्तों, एक मरतबा हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रात सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को जमा फरमाया और इरशाद फरमाया, तमीम दारी पहले ईसाई था, वो आया, इसने बैत की और इस्लाम में दाखिल हो गया। इसने मुझे ऐसा वाक़या सुनाया जो इन बातों से ताल्लुक़ रखता है जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में बताया करता था। उसने मुझे बताया कि वो लखम और जज़ाइम कबीले के 30 आदमियों के हमरा समंदर के सफ़र पर बहरी जहाज़ों में रवाना हुआ। समंदर की लहरें तूफ़ान के सबब इन्हें महीने भर तक इधर उधर धकेलती रही, यहाँ तक कि वो एक जजीरे में पहुँच गए। इस वक्त सूरज ग़ुरूब हो रहा था। वो एक छोटी कश्ती में बैठकर जजीरे में दाखिल हुए। जब वो जजीरे में दाखिल हुए तो उनको एक जानवर मिला जिसके जिस्म पर बहुत से बाल थे। बालों की कसरत की वजह से इन्हें इसके आगे पीछे का पता नहीं चल रहा था। उन्होंने कहा, तेरा नासो, तू क्या चीज़ है? उस बालों वाले जानवर ने कहा, मैं जसासा हूँ। उन्होंने पूछा, ये जसासा क्या चीज़ है? जवाब मिला, ए लोगो, खानका मुराद घर में मौजूद इस आदमी की तरफ जाओ, वो तुम्हारी खबरें सुनने का बड़ा तजस्सुस से इंतज़ार कर रहा है। उन्हें खौफ हुआ कि कहीं ये जानवर शैतान न हो और कहीं कोई नुकसान न पहुँचाए। फिर हम तेज़ी से चले और खानकाह में दाखिल हो गए। वहाँ हमने भारी भरकम कद काट का एक आदमी देखा जिसके घुटनों से टखनों तक बंधे एक लोहे की जंजीर थी और इसके हाथ गर्दन के साथ बंधे हुए थे।
ہم نے پوچھا تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا میرا پتہ تمہیں جلد چل جائے گا، یہ بتاؤ کہ تم کون ہو؟ ہم نے کہا ہم عرب سے ہیں۔ پھر ہم نے سارے سفر اور طوفان اور جساسہ کے بارے میں بتایا کہ اس نے ہمیں تیری طرف آنے کا کہا۔ اس نے کہا مجھے بیسان کے نخلستان باغ کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا اس کے بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتے ہیں؟ اس نے کہا میں جاننا چاہتا ہوں کہ اس باغ کے درختوں پر پھل آتے ہیں یا نہیں۔ ہم نے کہا ہاں پھل آتے ہیں۔ اس نے کہا مجھے تبریہ کی جھیل کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا کہ اس کے بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتے ہیں؟ اس نے کہا کیا اس میں پانی موجود ہے؟ ہم نے کہا ہاں اس میں پانی موجود ہے۔ وہ بولا اس کا پانی بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ پھر اس نے کہا مجھے زغر کے چشمے کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا کہ اس کے بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتا ہے؟ اس نے کہا کیا اس میں پانی ہے اور کیا لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں؟ ہم نے کہا ہاں اس میں بہت پانی ہے اور لوگ اس سے اپنی کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں۔ اس نے پوچھا مجھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا کہ وہ مکہ سے نکل کر یثرب مدینہ آ گئے ہیں۔ اس نے پوچھا کہ کیا عربوں نے اس کے ساتھ جنگ کی؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے پوچھا کہ اس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے کہا کہ وہ ارد گرد کے عربوں پر غالب آ چکے ہیں اور انہوں نے ان کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ اس پر اس نے کہا کیا واقعی ایسا ہو چکا ہے؟ ہم نے کہا ہاں۔ پھر اس نے کہا کہ ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس کی اطاعت قبول کر لیں۔ اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں۔ میں دجال ہوں، مجھے عنقریب خروج کی اجازت مل جائے گی۔ ناظرین گرامی، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ دجال پیدا ہو چکا تھا اور اب وہ رہائی کا منتظر ہے۔ اس کے رہنے کی جگہ ایک بے آباد جزیرہ ہے۔ اس کے کارندے لمحہ بلمحہ دنیا اور انسانوں سے آگاہ کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کیا برمودا ٹرائینگل کو ہی اس کا اصل مقام کہا جائے؟ جہاں پر کوئی جانے کی جرت کرے تو اس کا نام و نشان صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین گرامی، یہ واقعہ سنانے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا عصا مبارک ممبر پر مار کر فرمایا یہ ہے طیبہ یعنی مدینہ منورہ۔ میں تم کو یہی بتایا کرتا تھا، جان لو کہ دجال نہ شام کے سمندر میں ہے اور نہ ہی یمن کے سمندر میں، وہ مشرق میں ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرق کی طرف ہاتھ سے اشارہ فرمایا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 7208۔ اب جزیرۃ العرب سے مشرق کی جانب دیکھا جائے تو دو جگہ ہی ایسی ہیں جنہیں مغرب کے عیسائی بھی شیطانی سمندر، شیطانی جزیرے یا جہنم کا دروازہ مانتے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے دونوں کا آخری سرا امریکہ سے جا ملتا ہے۔ مگر سوچنے کی بات یہ ہے کہ آخر یہ شیطانی سمندر کا نام مغرب اور خصوصاً عیسائیوں نے کیوں دیا؟ اگر مسلمان یہ نام رکھتے تو یہ بات سمجھ میں آنا آسان تھی۔ خیر، یہ ابھی ہمارے موضوع نہیں۔ فی الحال ہم یہ دیکھتے ہیں کہ واقعی برمودا ٹرائینگل کا تعلق دجال سے ہے۔ خواتین و حضرات، حدیث کے الفاظ کو دوبارہ پڑھیں۔ دجال مشرق میں ہے۔ زمین چونکہ گول ہے، اس لیے اگر ہم معمہ طور پر مشرق کی طرف اشارہ کریں تو وہ اس کی گولائی کی وجہ سے مغرب یعنی بحر الکاہل تک پہنچے گا۔ مگر یہ ایک موائم تعویل ہے۔ اس سے آگے مضبوط تعویل مصری محقق عیسیٰ داؤد نے اپنی کتاب مثلث برمودا میں کی ہے۔ وہ لکھتے ہیں دجال بحر الکاہل کے ان بے آباد اور ویران جزائر میں تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال تک وہ بیڑیوں میں جکڑا ہوا تھا، مگر ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد اس کی بیڑیاں ٹوٹ گئی اور وہ آزاد ہو گیا، مگر اسے خروج کی اجازت نہیں تھی، لہٰذا وہ شیطانی سمندر ڈیول سی سے شیطانی تکون برمودا ٹرائینگل تک رابطے میں ہے، جس کے قریب شیطانی تہذیب پروان چڑھ کر نقطہ عروج کو پہنچنے ہی والی ہے۔ دوستو، ویسے تو قرب قیامت میں دجال کے منظر عام پر آ جانے کی کافی نشانیاں ہیں۔ دوستو، اگر اس ویڈیو میں حدیث پڑھنے میں انجانے میں مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو میں اللہ تعالیٰ سے اس کی بارگاہ میں اس سے معافی مانگتا ہوں۔ اور آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ شکریہ۔